तालान हो करबला में पहुंचे हैं, उस बच्चे का लाशा उठाया है, ला करके खेमे में रख दिया है। इमाम पाक जिंदगी की सारी कुव्वतों को इकट्ठा कर लिए हैं, तन्हा अल्लाह अकबर सुबह से दोपहर तक एक एक करके लाशा को उठा करके ला करके खेमे में लिटा रहे हैं। सलाम हो हुसैन की इस्तिकामत पर, सलाम हो हुसैन की हिम्मत पर, सलाम हो हुसैन की अजमत पे, सलाम हो हुसैन की शहादत पे। अल्लाह अकबर। तमाम एक एक करके जानिसार शहीद हो गए हैं। तब तक हजरत सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इमाम पाक की बारगाह में आती हैं, कहती भाई हुसैन इस वक्त आप पर सख्त मुसीबत आ पड़ा है। मैंने नाना जान रसूलुल्लाह से सुना था कि सदका बलाओं को टाल देती है। मैं चाहती हूँ कि अपने बच्चों का सदका कर दूँ। इमाम पाक जैसे इतना सुनते हैं आंखें अश्कबार हो गई। कहा बहन मैं अपनी निगाहों के सामने तुम्हारी गोद खाली होते हुए नहीं देख सकता। हजरत सैयदा ज़ैनब बार बार इसरार करती हैं तो इमाम पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बहन ज़ैनब को इजाज़त दे दिया। उसके बाद हजरत ज़ैनब ने अपने शहजादे औनो मोहम्मद को बुलाया है, छोटी छोटी उम्र है, औनो मोहम्मद को बुलाया है, नहला रही है, नए कपड़े पहना रही है, शहादत का दूल्हा बना रही है। जब शहर वालों ने ये तैयारी देखी तो कहा ए ज़ैनब अरे ये क्या कर रही हो। सैयदा ज़ैनब कह रही है मैं अपने शहजादों को दूल्हा बना रही हूँ, दूल्हा बना रही हूँ। उसके बाद सैयदा ज़ैनब ने जब अपने दोनों शहजादों को तैयार कर लिया, हजरत सैयदा ज़ैनब ने अपने बाहों को फैला दिया, कहा मेरे लाल करबला में जाने से पहले आओ माँ के कलेजे से लग जाओ ताकि माँ के दिल को सुकून मिल जाए, माँ के दिल को चैन और करार मिल जाए। दोनों शहजादे माँ के कलेजे से लग जाते हैं। फिर किस तरीके से जनाब सैयदा ने अपने ऊपर काबू पाया होगा, अपने अरमानों को किस तरह काबू में रखा होगा। उसके बाद दोनों शहजादे माँ के कदमों का बोसा लेते हैं, अपने माँ को आखिरी अलविदाई सलाम करते हैं। इमाम पाक के कदमों का बोसा लिया है। दोनों बच्चे मैदाने करबला में पहुंचे हैं। इतनी दिलेरी व जाबाजी के साथ लड़ रहे थे कि लड़ते लड़ते जंग का नक्शा ही बदल दिया। करीब था कि अम्र इब्ने साद मारा जाता और उन बच्चों की तलवार से अम्र इब्ने साद कत्ल कर दिया जाता। अल्लाह अकबर। ऐसी बहादुरी के साथ लड़ा है कि जंग का नक्शा ही बदल गया। अम्र इब्ने साद ने जब ये अंदाज़े जंग देखा अपने लश्करियों को आवाज दिया, कहा ए मेरे सिपाहियों अरे इन बच्चों को बच्चा न समझो, इनके रगों में खून हैदरी गर्दिश कर रहा है, इनसे मुकाबला करना आसान नहीं है। यकबारगी हमला कर दो, नन्ही नन्ही सी जानों पर यकबारगी हमला होता है, तीरों तलवार की बारिश होती है। आखिरकार दोनों बच्चे करबला के मैदान में शहीद हो जाते हैं। तब तक अम्र इब्ने साद की एक मनहूस आवाज गूंजी, हुसैन अपने भांजों की लाशों को उठाओ। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मैदान करबला में पहुंचे हैं और दोनों शहजादों के लाशा को उठाया है, ला करके खेमे में हजरत ज़ैनब की गोद में डाल दिया है। फिर कौन ऐसी अश्कबाखें थी जो अश्कबार नहीं होती। सैयदा ज़ैनब ने अपनी पेशानी को सजदे में रख दिया, मेरे माबूद तेरे मेरे तूने मेरे नौनहालों की कुर्बानी को कबूल कर लिया। अल्लाह अकबर। आज दोनों बच्चे भी करबला के मैदान में शहीद हो गए। एक एक करके जानिसार दम तोड़ रहे हैं। अल्लाह अकबर। एक एक करके जान के नजराने पेश करते चले जा रहे हैं। दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सुबह से दोपहर तक खानदान नबूवत के तमाम चश्मो चिराग एक एक करके शहीद हो गए हैं। 3 दिन का अरसा गुजर गया है। हजरत अब्बास अलमबरदार जो अलम को लेकर के खेमे की पहरेदारी कर रहे थे, खेमे की निगहबानी कर रहे थे और खेमे के अंदर से अल अतश की आने वाली सदा ने हजरत अब्बास को लर्जा करके रख दिया। हजरत
حضرت سیدہ سکینہ چچا عباس کے پاس آتی ہے، کہتی ہے چچا عباس کیا ہمیں پانی نہ ملے گا؟ ہمارا بھیا اصغر اسی طرح تڑپتا رہے گا، چچا جان 2 گھونٹ پانی کا کہیں سے انتظام کر دو۔ حضرت عباس جیسے بھتیجی کی اس پکار کو سنتے ہیں دل لرز جاتا ہے، روتے ہوئے کہتے ہیں میری بھتیجی تمہارا چچا ابھی پانی لے کر کے آتا ہے۔ حضرت عباس مشکیزے کو اپنے کاندھے پہ رکھتے ہیں، علم ہاتھ میں لیتے ہیں، اور جیسے ہی خیمے سے باہر نکلے ہیں سامنے امام حسین آ گئے ہیں۔ امام حسین کہتے بھائی عباس کدھر جا رہے ہو؟ کہا پانی لینے کے لیے جا رہا ہوں۔ امام پاک نے کہا بھائی عباس تم کٹ جاؤ گے تو پھر خیمے کی پہرے داری کون کرے گا؟ علم کون اٹھائے گا؟ تم میرے خیمے کے پہرے دار ہو، اب تم علم بردار ہو، تم چلے جاؤ گے تو علم کون اٹھائے گا؟ حضرت عباس کہتے ہیں بھائی حسین مجھے اجازت دے دے، اس لیے کہ سکینہ کی پیاس اب دیکھی نہیں جاتی۔ اللہ اکبر۔ آخرکار حضرت امام حسین اپنے بھائی عباس کو اجازت دیتے ہیں۔ حضرت عباس علم لیتے ہیں، مشکیزہ کو لے کر کے گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں، اور جیسے ہی کربلا کے میدان میں نہر فرات کے کنارے پہنچتے ہیں یزیدیوں نے عباس کو جیسے دیکھا کہا خبردار، اس کا خبردار ایک قطرہ بھی خیمہ حسینی میں پانی پہنچنے نہ پائے۔ حضرت عباس کربلا میں پہنچتے ہیں، اتمام حجت کے لیے یزیدیوں کے سامنے خطبہ دیا ہے، کہا اے یزیدیوں تم نے ظلم و ستم کی حد کر دی ہے، او بے دینوں بے رحم انسانوں تم نے آل رسول پہ پانی بند کر کے درندگی کی حد کر دی ہے، یاد رکھو رہتی دنیا تک تم ذلیل و خوار ہو جاؤ گے۔ اب بھی اگر توبہ کر کے تو نے حسین کے دین کی حمایت کی، میرے نانا کے دین کی حمایت کی، تو حسین اب بھی تمہاری غلطیوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ حضرت عباس کے خطبے کا جواب ان ظالموں نے تیر اور تلوار سے دیا ہے۔ جب تیر اور تلوار کی برسات ہونے لگے تب حضرت عباس نے میان سے تلوار نکالا ہے اور نعرہ تکبیر بلند کیا اور قتل عام کرنے لگے۔ تلوار چل رہی ہے، دشمن کٹ کٹ کے گر رہے ہیں، گھوڑے پھٹکنے لگے۔ آپ نے میمنہ پہ حملہ کیا، میمنہ صاف ہو گیا، میسرہ پہ حملہ کیا، میسرہ صاف ہو گیا، لشکر کے قلب پر حملہ کیا، لشکر کا قلب صاف ہو گیا، یہاں تک کہ دشمنوں کا قتل عام کرتے ہوئے حضرت عباس نہر فرات کے قریب پہنچ گئے۔ اعلان کیا او یزیدیوں تمہاری ماں نے دودھ پلایا ہے تو آؤ عباس سے مقابلہ کرو۔ عباس کی تلوار چل رہی تھی، یا قہر ذوالجلال بن کر کے یزیدیوں پہ برپا تھا۔ حضرت عباس نہر فرات کے کنارے پہنچ گئے، آپ نے پشت سے مشکیزہ اٹھایا ہے، پانی بھر لیا، مشکیزے پہ لاد لے، کندھے پہ لاد لیا ہے مشکیزہ کو، ایک چلو پانی اٹھایا ہے، پیاس بہت تیز لگی تھی، آپ نے سوچا کہ ایک چلو پانی پی لے تو سکینہ کی پیاس یاد آ گئی، علی اصغر کا سوکھا حلق یاد آ گیا، بچوں کے سوکھے مشکیزے یاد آ گئے۔ آپ نے پانی کو دوبارہ نہر فرات میں ڈال دیا، آپ نے اپنے گھوڑے سے کہا میرے غازی تو پانی پی لے، تو گھوڑے نے جھرجھری لے کر کے سر ہلا کے کہا میرا آقا پانی نہیں پیا تو میں کیسے پانی پیوں گا؟ آج وہ گھوڑا بھی پانی پینے سے انکار کر دیا ہے۔ حضرت عباس مشکیزے کو اپنے پشت پر لاتے ہیں، نظر ہے خیمہ حسینی کی طرف کہ کسی طرح یہ پانی خیمہ حسینی میں پہنچ جائے۔ حضرت عباس گھوڑے پہ سوار ہوئے ہیں، اب سیدہ سکینہ نے دیکھا حضرت عباس پانی لے کر کے آ رہے ہیں، اللہ اکبر، علم کو اپنی طرف آتے ہوئے بچوں نے دیکھا تو سیدہ سکینہ نے کہا وہ بچوں دیکھو چچا پانی لے کر آ رہے ہیں، اب ہمیں پانی مل جائے گا، اب میرا بھیا اصغر پیاسا نہیں رہے گا، اب ہمیں پانی مل جائے گا۔ لیکن اللہ اکبر، عمرو بن سعد نے آواز دیا خبردار، اگر ایک قطرہ بھی خیمہ حسینی میں پانی پہنچ گیا تو کوئی یزیدی یہاں نہیں بچے گا، سب کے سب مارے جائیں گے۔ اتنے تیر چلا دو عباس کے مشکیزے پر کہ ان کا خون کا قطرہ بہنے سے پہلے مشکیزے کا سارا پانی پہ جائے۔ اللہ اکبر، ایک ظالم نے دھوکے سے حضرت عباس کے بائیں بازو پہ حملہ کیا، بایاں بازو پھکٹ گیا، پلٹ کر کے مشکیزہ آپ نے دوسرے ہاتھ میں لیا۔ نوفل ابن ارزق نے برچھی سے ایسا حملہ کیا کہ حضرت
हजरत अब्बास का दाहिना बाजू भी कट गया, लेकिन अल्लाह के शेर की हिम्मत देखिए, पलट करके मशकीज़ा के तस्मे को हजरत अब्बास ने अपने दांतों से पकड़ लिया और नजर है खेमे हुसैनी की तरफ, दौड़े चले जा रहे हैं। तब तक सैयदा ज़ैनब ने क्या देखा कि अलम कभी दाएं झुकता है, कभी बाएं झुकता है, कभी आगे झुकता है, कभी पीछे झुकता है। तब तक सैयदा ज़ैनब ने आवाज दिया, भाई हुसैन, अरे ये क्या हो रहा है? इमाम पाक कहते हैं, बहन ज़ैनब, देख तो मैं भी रहा हूँ, आज मेरे भाई अब्बास के जाने से मेरी कमर टूट गई है। इतने तीर चले हैं, इतने तीर चले हैं कि एक तीर आता है हजरत अब्बास के मशकीज़े को छेदता हुआ उनके सीने में पैवस्त कर गया। हजरत अब्बास घोड़े से जमीन पर गिर पड़े। तब तक अब्बास ने आवाज दिया, भाई हुसैन, अपने भाई की खबर लो। हजरत इमाम मैदान करबला में पहुंचे हैं। हजरत अब्बास का दोनों बाजू कट गया है। नजर डालते हैं हजरत हुसैन अपने भाई, अपने शेर पर, तो दिल तड़प के रह जाता है। पूरी जिंदगी की कुव्वत को हजरत इमाम हुसैन ने इकट्ठा कर लिया है। पहुंचे हैं हजरत अब्बास, चंद लम्हों के मेहमान थे, उठा करके उनका सर इमाम हुसैन अपने जानों पे रखते हैं। हजरत अब्बास ने कहा, भाई हुसैन, मेरी भतीजी से कह दीजिएगा, अफसोस चचा उसे काम ना आ सका, अफसोस मैं अपनी भतीजों को पानी न पिला सका। सलाम मेरी भतीजी तेरी उस प्यास को जिसके लिए मैंने अपना खून बहा दिया, सलाम तेरी उस प्यास को जिसके लिए मैंने अपना बाजू कटा दिया। उसके बाद चंद लम्हों के बाद हजरत अब्बास हमेशा के लिए करबला के मैदान में सो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत इमाम हुसैन अपने भाई का लाशा उठा करके ला करके खेमे में सैयदा सकीना के सामने लेटा दिया है। कहा, मेरी बेटी सकीना पे, जो चचा तेरा हाथ लेकर गया था वो हाथ छोड़ करके आया है, लेकिन ये बेटी वो हाथ यजीद के हाथ में रही, शहादत के हाथ में छोड़ करके आया। अल्लाहू अकबर।